can show me the thumbs up. Hallelujah. Praise the Lord. मसीह यीशु के मुबारक नाम में आप सबकी सलामती हो. आपकी भी. Glorious. So खुदावंद आप सबको बरकत दे, आपको ज़्यादा दे. Praise the Lord. And आज का छोटा सा मैसेज जो मेरे पास आप लोगों के लिए है वो किंगडम मोटिवेशन मैसेज है. जैसे कि आप जानते हैं कि हमारी क्रैश कोर्स के अलावा एक सीरीज़ है और हनान भाई खूब जानते हैं सीरीज़ का नाम. हनान भाई क्या है? किंगडम मोटिवेशन सीरीज, जिसके अंदर हम मोटिवेट करने की कोशिश करते हैं टू सीक द लॉर्ड. सिंपल. तो हमारे पास किंगडम मोटिवेशन सीरीज है जिसका नाम है गॉड इज इम्प्रेस्ड विद व्हाट. गॉड इज इम्प्रेस्ड विद व्हाट. खुदा किस चीज़ से इम्प्रेस होता है. मैं इम्प्रेस ही बोलना चाहता हूँ. ऑलराइट, ठीक है. तो सबसे पहली चीज़ जो मेरे पास है, मैं सिर्फ 3 चीज़ों को डिस्कस करूँगा, ज़्यादा नहीं करूँगा, ठीक है. और इसके अंदर देखेंगे मैं. तो सबसे पहले चीज़ है कि गॉड इज़ इम्प्रेस विद वर्ड. हम 3 चीज़ें जिक्र करेंगे जिससे खुदा इम्प्रेस होता है, वाकई इंसान के अंदर वो पाई जाती हैं और खुदा उसकी तरफ अट्रैक्ट होता है. सो पहली चीज़ मैंने लिखी, गॉड इज़ इम्प्रेस विद मसल ऑफ मास ऑफ मैन, गर्ल्स आर. खुदा जो है बड़े बड़े डोलों से, आपकी मस्कुलर बॉडी से इम्प्रेस नहीं होता. लड़कियां होती हैं, यहाँ तक कि आदमी भी उस जो मस्कुलर बॉडी बिल्डर है उसको देख के इम्प्रेस होते हैं और कहते हैं वाह क्या बॉडी है. God isn't impressed with your body. खुदावन आपकी फिजिक देख कर के कितने अच्छे आपके आर्नोल्ड श्वार्ज़नेगर जैसी बॉडी है. He isn't impressed. He has nothing to do with it. So God isn't impressed with muscle of mass of men. Girls are and even men are. But what is God impressed with? ये पहली चीज़ है, खुदा किससे इम्प्रेस होता है. God is impressed. God is impressed with muscle of believers faith. खुदा आपके डोलों से इम्प्रेस नहीं होता. खुदा आपके ईमान का आपने कितना बड़ा डोला बनाया उससे इम्प्रेस होता है. आई विल टेल यू हाउ. वेरी सिंपल चीज़ें बट बहुत ज़बरदस्त. खुदा आपके ईमान के मसल से इम्प्रेस होता है कि जिस तरह एक बॉडी बिल्डर कितना वो वेट लिफ्ट कर कर अपने मसल को फुलाता है और बना लेता है ताकि वो हैवी ऑब्जेक्ट्स उठा सके. खुदा इस चीज़ से इम्प्रेस होता है कि आपने अपने फेथ को कितना एक्सरसाइज करके फुला लिया है. एंड नाउ यू कैन लिफ्ट किंगडम थिंग्स. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आपको वो भारी चीज़ें क्यों देगा, अपनी बादशाह की भारी बरकतें क्यों देगा जब आपका ईमान का मसल इतना स्ट्रांग नहीं है कि आप उसको थाम. अगर मैं एक बच्चे को बोलूँ 10 किलो आटा उठाए, वो नहीं उठा सकता. क्यों? क्योंकि वो भारी बहुत है. इसी तरह अगर एक ईमानदार का मसल ईमान का इतना स्ट्रांग ही नहीं है तो वो हैवी अनॉइंटिंग को कैसे कैरी करेगा. थिंक अबाउट इट गाइस. सो दूसरी बात, गॉड इज इम्प्रेस्ड विद मसल ऑफ फेथ, और शुड आई से मसल्स ऑफ फेथ. Okay, like men and women wonder at muscular men pumping heavy weights. जिस तरह आदमी और औरतें हैरान होती देखती हैं, हाय कितना उसमें ताकत है, वो कितनी भारी वेट्स उठा रहा है. और लड़कियां भी और लड़के भी हैरान होते हैं उस आदमी को देख के जो बहुत ज़्यादा वेट्स उठा रहा होता है. उसके मसल नसें नज़र आ रही हैं, ऊंचा लंबा कद है, उसके डोले बाहर आ रहे हैं. सो आप हैरान होते हो और वंडर करते हो. But God is impressed with men and women of muscular faith that are able to pull very things of kingdom of God from the spirit realm. But खुदा उनको देख के वंडर करता है और हैरान होता है, या मेरे को इम्प्रेस होता है, जिनका ईमान का मसल इतना ज़्यादा फूल जाता है या मस्कुलर हो जाते हैं वो ईमान में कि वो उसकी बादशाही से रूह के आलम में जाके चीज़ें निकाल लाते हैं. हालेलुया, हालेलुया. आगे जब एग्जाम्पल दूंगा फिर आपको समझ आएगी, ठीक है ना. क्यों निकाल आते हैं? ताकि खुदा को जलाल दें और इंसानियत के लिए निजात पैदा हो और शैतान को मिट्टी चटवाएं. अगर ईमान आपका मजबूत नहीं, आप कभी शैतान को शिकस्त नहीं दे सकते. वो आपको ऐसा घुमाएगा कि आपको मिट्टी चटवा देगा. तो इंग्लिश में ऐसे लिखा है, सो गॉड इज इम्प्रेस्ड विद मसल्स ऑफ फेथ सो दैट यू आर एबल टू पुल वेरी थिंग्स ऑफ द किंगडम ऑफ गॉड फ्रॉम स्पिरिट realm to give God the glory and mankind the salvation and Satan to bit the dust. उर्दू में भी यही है, ठीक है. सो पुलिंग वेट इज स्टिल इजी. अब गौर से सुने, जो वजन है जिम में कितने किलोज आप उठा लो वो फिर आसान है. पुलिंग वेट इज स्टिल इजी बिकॉज यू कैन सी द डंबल्स एंड मशीन्स. मामी, वजन उठाना फिर आसान है क्योंकि आप मशीन्स को देख सकते हो. जब बेंच प्रेस आप कमांडो लगाते हो, यू कैन स्टिल सी द मशीन. आप उससे लगा आप कर सकते हो. यू नो, रिमेंबर वी यूज्ड टू डू दैट.
ہم لگا سکتے ہیں. آپ ڈمبلز دیکھ سکتے ہو کتنا کلو اس کا پڑا ہے, آپ اس کو پکڑ سکتے ہو, آپ اس کو اٹھا سکتے ہو اور اپنے مسل کو بلڈ کر سکتے ہو. مگر but pulling things out of spirit realm ain't easy because you cannot see it. نکالو آپ ایک طرف باڈی بلڈر کو کھڑا کرو, بولو میں 6 مہینے دیتا ہوں اپنی باڈی کاٹو, وہ کاٹ لے گا. اور آپ بولو میں آپ کو 6 مہینے دیتا ہوں آپ ہیوی انوائنٹنگ کو ہوسٹ کرو, نہیں ہو سکتی 6 مہینے میں. It took me 7 years. It's a lot different. It required my faith. میرے فیتھ کو اتنا ایکسرسائز کرنا پڑا کہ اب میں کہیں بھی کھڑا ہوتا میں کہہ سکوں جیزس آئی سرینڈر, اور مجھے کچھ سنائی دے دکھائی دے نہ دے, مجھے اتنا پتا جب میں نے کہہ دیا جیزس آئی سرینڈر, اگر میرے سامنے بدرو آئے گی میں پھاڑ دوں گا اس کو. I know anointing will come on me. Not by feelings, not by emotions, not by even seeing Jesus. I do not see Jesus every time. مجھے یسوع ہمیشہ نظر نہیں آتا, نہ مجھے ہمیشہ اس کی آواز آتی, نہ مجھے ہمیشہ بتایا جاتا اس کے لیے دعا کر اس کے لیے. بٹ آئی ہیو ٹو اسٹینڈ ود مسکولر فیتھ. مجھے پتا ہے کہ جب میں فیتھ لے کے کھڑا ہوں گا, مجھے خدا دیکھے نہ دیکھے, محسوس ہوئے نہ ہوئے, مگر جب میں ایمان میں کھڑا ہو جاؤں گا تو بدروہیں ہل جائیں گی. It requires exercise of faith. So that's why I wrote pulling weight is still easy because you can see the dumbbells and machines, but pulling things out of spirit realm ain't easy because you cannot see it. So, but God is impressed when you can't see it nor grab it, but just by faith alone through prayer, you go in spirit realm and grab things and come back. So, خدا اس بات سے امپریس نہیں ہوتا کہ آپ جس فزیکل realm کے اندر آپ کتنی بھاری بھاری چیزیں اٹھا لیتے ہو وزن. خدا اس چیز سے امپریس ہوتا ہے کہ آپ کو دکھ بھی نہیں رہا, آپ پکڑ بھی نہیں سکتے, آپ چھو بھی نہیں سکتے. آپ خدا کو کیسے چھو گے, غیر زبانوں کے مسئلے کو چھو کیسے, مگر آپ ایمان کے ذریعے, دعا اور ایمان کے ذریعے آپ روحانی realm میں جاتے ہو, روحانی دنیا میں جاتے ہو, اور وہاں سے ایمان اور دعا کے ذریعے جو کہتے ہو خداوند آئی ریسیو اٹ, اور آپ کھینچ کر اس دوسرے جہان سے اپنے جہان میں چیزیں لے آتے. خدا تو کیا, خدا تو امپریس ہوتے ہوتا ہے ابلیس بھی ڈر جاتا ہے. دیٹس وائی ابلیس ان کے بہت خلاف ہوتا ہے جن کا ایمان بہت مضبوط ہے, کیونکہ ایمان کے بغیر خدا کو پسند آنا ناممکن. اینڈ انگلش میں کیسے ہے انان, اٹ از امپاسبل ٹو پلیز گاڈ وداؤٹ faith. faith. Why? Because faith is a muscle, and the more you exercise it, the more it grows, and the more it grows, the more energy it has to pull things out of spirit realm. And when things come out of spirit realm, the more energy it has to carry them. اگر آپ کا ایمان مضبوط نہیں ہے یا آپ طاقتور نہیں ہے تو آپ خدا کی برکتوں کو کیری نہیں کر سکتے. I still remember, I won't mention, کچھ لوگ جن کو خدا نبوت میں بہت بڑھاتا ہے ان کو ڈر لگنا شروع ہوتا ہے کہ مجھے تو روحیں نظر آتی ہیں کہ وہ چل کے جا رہی ہیں. ویل آپ کو روحیں نظر آئیں گی, آپ کو نہیں پتا کیا, یہ تو برکت ہے. میں بدروہیں کیوں دیکھ رہا ہوں, مجھے کیوں نظر آ رہا ہے, آپ کو میں کیا بتاؤں. میں ہر وقت یہاں تک کہ اپنی ڈیوٹی کے اوپر بھی جب میرے آس پاس مجھے سفید لوگ نظر آ رہے ہوتے ہیں, یا جبکہ میں سمپل ڈیل کر رہا ہوں, مجھے سفید کپڑوں میں لوگ نظر آ رہے ہوتے ہیں, وہ میرے آس پاس ہیں. میں نائٹ ڈیوٹی تھی, نائٹ ڈیوٹی میں میں بچے کو لے کے گیا ممی آئی پی کروانے, NICU کے اندر. میں اپنا بزنس مائنڈ کر رہا ہوں, میں NICU کے اندر گیا اور وہ آئی پی کر رہا ہے, ادھر وہ آئی پی کر رہا ہے وہ اسٹاف, اور مجھے وہاں وہ سفید اونچا شخص نظر آ رہا ہے رات کے 2 بجے. پھر میں نے اس کو دیکھا, میں نے فائن ہائی دے. سو اٹس نارمل. سو اگر آپ کا ایمان کا ڈولا نہیں بنا تو آپ ڈر جاؤ گے. اٹ ٹیکس فیتھ ٹو تھنگس, ٹھیک ہے. اینی وے, سو اب میں نے آگے کچھ باتیں لکھی ہیں انان بھائی. کین یور فیتھ پل ہیلنگ آؤٹ آف اسپرٹ ریلم فار کینسر. کیا کینسر کے مریضوں کے لیے آپ کا ایمان کا ڈولا, آپ کا ایمان کا مسل اتنا طاقتور ہو گیا کہ وہ روحانی دنیا جہاں یسوع رہتا ہے وہاں سے ہیلنگ کو کھینچ لائے اس کینسر والے پیشنٹ کے مرنے کے لیے. کیا اتنا ایمان آپ کا ایمان کا جو مسل ہے مضبوط ہے, ٹھیک ہے نا. کین یور فیتھ پل ڈیلیورنس آؤٹ آف اسپرٹ ریلم ٹو کاسٹ آؤٹ ڈیولز. کیا آپ کا ایمان کا مسل کو اردو میں کیا کہتے ہیں, لیٹس سے مسل, تو مسل, ٹھیک ہے. تو آپ کا ایمان کا مسل اتنا مضبوط ہے کہ روحانی دنیا سے ڈیلیورنس کو لے کے آئے کہ آپ بدروہوں کو نکال سکو. جیسے شروع میں نے اپنی ایگزامپل دی, کیا آپ کا ایمان اتنا مضبوط ہے کہ آپ آسمان کو کھول سکو. میں اپنی چھوٹی سی ایگزامپل دوں گا کہ میں نے یہ فیتھ رکھا تھا, خداون میں تجھے ایک اسپیسیفک اماؤنٹ آف منتھس ایک اسپیسیفک سیڈ سو کروں گا, سیڈ آف فیتھ. آئی وونٹ ٹیل یو میں کتنا کروں گا, سیڈ سو کروں گا, اگر وہ 10-50 نہیں تھا, ٹھیک ہے. میں نے یہ خداون کے حضور باندھی تھی بات کہ میں ہر مہینے اتنا ہدیہ
کسی کو بتاؤں گا نہیں، مگر میں چرچ میں جا کے سوک کیا کروں گا، میں ڈال دیا کروں گا اس کے اندر باسکٹ میں، ٹھیک ہے نا. اینڈ آئی ایم گوئنگ ٹو سو وتھ فیتھ کہ یو آر گوئنگ ٹو ڈو سم تھنگ. اور میں نے کچھ ریکویسٹ رکھی اور ایک اسپیسیفک منتھس تھے اینڈ وہ 6 مہینے سے زیادہ تھے، ٹھیک ہے نا. اور اماؤنٹ تھا اور وہ 150 سے زیادہ تھا. آئی ایم ناٹ مینشننگ اٹ، ٹھیک ہے. تو میں نے وہ کچھ مہینے کیا، ٹھیک ہے نا. اور جب میں نے کچھ مہینے کیا وتھ سیم پریئر، تو جس دن میں نے آخری وہ بویا تھا ہدیہ وتھ فیتھ، اور میں اڑ کے گیا، ایک جرمنی سے ایک خادم آئے ہوئے تھے، انہوں نے میرے لیے پریئر کی. اور جب انہوں نے میرے لیے پریئر کی تو انہوں نے یہ بولا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کے سر کے اوپر خدا نے اپنا آسمان کھول دیا، اور خدا کہہ رہا ہے تمہیں جو مسیح کے ساتھ ریس پوری کرنے کے لیے جو جو چیزیں چاہیے میں وہ ساری دے رہا ہوں. آئی ایم گیونگ اٹ ٹو یو. اینڈ اس آدمی کو پتہ بھی نہیں ہے کہ وہ مہینہ وہ دن تھا جس دن میں نے اپنا جو میں نے فکس پیریڈ کیا تھا، خدا میں اپنا سارا ہدیہ تجھے دوں گا، ڈو سم تھنگ. دیٹ از وائی چیزیں خود بخود ہی میرے لیے ایڈ ہوئی جاتی ہیں. فیتھ خدا نے مجھے کہا نہیں تھا کر، یہ میرا اپنا فیتھ تھا، ماس آف فیتھ یا مسل آف فیتھ، جس نے ایمان کے ذریعے وہ ہدیہ بویا اور آسمان کو انلاک کر دیا. ہیلیلویا نا. So this is how faith works. ٹھیک ہے. اینڈ اگر مامی کی ایگزامپل دی جائے تو تیسرے دن تو نے نکال لیا تھا مچھلی کے منہ سے، ایمان تھرو فیتھ، ٹھیک ہے. خداوند نے تیسرے دن مامی نے ہیلنگ کو نکال لیا آسمان سے اپنے لیے. اچھی بات ہے. Hallelujah, Jesus. See, so faith have a muscle and it is greater than your physical muscle. کیونکہ جو آپ مسکولر بندے کو بولو کہ آپ پوری کانگریگیشن آپ کے سامنے کھڑی اور آپ ہاتھ اٹھاؤ وہ گرے، مگر آپ سوکھا سا بندہ، بوڑھا بندہ بنی ہے، وہ ہاتھ اٹھاتا ہے اور ماسز گر جاتی ہیں. کیوں؟ فیتھ ایکٹیویٹس انوائنٹنگ ہر چیز. اوکے. اور آخر میں نے لکھا ہے کہ can your faith cause God to leave and come stand before you in your physical realm face to face? کیا آپ کا ایمان کا مسل اتنا ڈیولپ ہو گیا کہ خدا کو وہ یہ عائد کر دے یا خدا کو مجبور کر دے کہ وہ اپنی روحانی دنیا کو چھوڑ کے جسم لے کے آپ کے سامنے آ کے کھڑا ہو جائے؟ ڈائننگ ٹیبل ہمارے سامنے موجود ہے. میں جب بیٹھا تو مجھے ٹیسٹیمنی یاد آ رہی تھی، میں وہاں پہ کھا رہا تھا. بروس ایلن کہہ رہا تھا ہمیشہ جب وہ اٹھتا تھا صبح تو وہ اپنے ایک رکھتا تھا پلیٹ اور اپنے لیے کھانا، اور سامنے دوسری پلیٹ پہ خداوند کے لیے کھانا. میں نے شاید یہ پہلے بھی کہتا تھا خداوند یہ میرا یہ تیرا ہے، اور وہ پریکٹس کرتا رہا یہ میرا یہ تیرا. خداوند آگے کا ایک وقت آیا کہ اس نے یہ رکھا یہ رکھا، بولا خداوند یہ میرا کھانا ہے یہ تیرا کھانا ہے، تو آ کے میرے ساتھ کھا. اس نے جیسی نظر اٹھائی دیوار چیر کر خداوند فزیکلی آ کے اس کے ساتھ بیٹھ کے کہتا آج میں دیر سے ڈنر کرنا ہے. آئی بلیو ڈنر تھا یا بریک فاسٹ تھا. فیتھ، ایکسرسائز آف فیتھ، ایکسرسائز آف فیتھ، یو نو. سم ٹائمس میں آئی واز گروئنگ، میں جب بڑا ہو رہا تھا تو میں نے یہ پریکٹس شروع کی. میں اس وقت شاید تھوڑا چھوٹا تھا، تو جب میں ماموں اٹھتا ہوتا تھا صبح تو میں ڈبل روٹی لیتا تھا اور چائے 2 بناتا تھا. ایک اپنے لیے رکھتا تھا، ایک خداوند کے لیے رکھتا تھا. دعا کرتا تھا، میں کہتا خداوند یہ میرا یہ تیرا ہے اینڈ یو کم. تو ایوری ٹائم جب اینڈ ہوتی تھی تو میں کھا لیتا تھا وہ رہے. میں کہتا خداوند تو آنے کے لیے لایا ہو گئے، میں خود ہی کھا لیتا ہوں. I used to eat it. اینڈ میں بہت کنسسٹنٹ تھا ہمیشہ خداوند کا بھی کھانا کھانے میں. بٹ I still eat it. Jesus, you did not came. تو ضائع تو نہیں کرنا ہے نا خداوند کی بلیسنگ. So, but true story. But it does happen. کھانے کے وقت نہیں، بٹ میٹنگز میں ضرور میں نے کہا خداوند میرے ساتھ آگے کھڑا ہونا. I want people to see you standing with me. اور آپ سب جانتے ہیں یہ ٹیسٹیمونیز کہ ایسا ہوتا ہے. اوکے. سو اب میں یہاں پہ بات اینڈ کروں گا، غور سے سنیے. That's why بہت پاورفل بات ہے. That's why muscular men can only lift things that are heavy. That's why muscular men can only lift things that are heavy, but men of faith can lift things that are impossible. اس لیے مسکولر آدمی صرف وہی چیزیں اٹھا سکتا ہے جو کہ بھاری ہیں، مگر ایمان رکھنے والا آدمی وہ بھی چیزیں اٹھا سکتا ہے جو ناممکن ہے. Hallelujah. Praise the Lord. So پہلا چیز خدا جس سے امپریس ہوتا ہے وہ ہے مسل آف فیتھ. ویری سمپل باتیں بٹ ویری پروفاؤنڈ. اوکے. دوسری بات جس سے خدا امپریس ہوتا ہے وہ ہے
clothes of righteousness. सब बोलें clothes of righteousness. Clothes of righteousness. रास्तबाजी के कपड़े. अब मैंने इसके लिए God ain't impressed with classy dressing or any fancy dressing. खुदावन आपकी क्लासी ड्रेसिंग से इम्प्रेस नहीं होता. लोग होते हैं, यू नो, और ना ही आपकी फैंसी ड्रेसिंग से. सारे आप चाहे कितनी भी फैंसी वो शीशे वाले कपड़े पहन लें, आप यू नो गुल अहमद के कपड़े पहन लें, ठीक है ना. तो चाहे आप गुल अहमद के कपड़े पहन लें, ब्रांडेड लेवाइस के कपड़े पहन लें, ठीक है, टॉक्सीडोस पहन लें, यू नो, कुछ भी पहन लें, नैरो पहन लें, चाहे एरो पहन लें, चाहे शैरो पहन लें, कुछ भी हैरो पहन लें, तो खुदावन इज नॉट इम्प्रेस विद एनी काइंड ऑफ ब्रांड ड्रेसिंग दैट यू वेयर, ठीक है ना. तो खुदावन किससे इम्प्रेस होता है? ही इज इम्प्रेस विद क्लोथ्स ऑफ राइचियसनेस, और शुड आई पुट लाइक दिस, ड्रेसिंग ऑफ राइट लिविंग. खुदावन आपकी बिल्कुल भी इम्प्रेस नहीं होता आप क्या पहन रहे हो, ठीक है ना. वो इम्प्रेस इस बात से होता है आप कैसा जी रहे हो. ड्रेसिंग ऑफ राइट लिविंग, ड्रेसिंग ऑफ राइट लिविंग से खुदावन इम्प्रेस होता है, ना कि ड्रेसिंग ऑफ क्लासी, ना कि क्लासी लिविंग से, बल्कि राइट लिविंग से, ठीक है. सो ही इज नॉट इम्प्रेस विद व्हाट यू वेयर बट व्हाट यू लिव और हाउ यू लिव, ठीक है ना. बिकॉज इफ यू लिव राइट यू विल डेफिनेटली वेयर राइट. तो खुदा इस बात से इम्प्रेस नहीं होता कि आप क्या पहनते हो, बल्कि इस बात से इम्प्रेस होता है कि आप कैसे जीते हो, यानी कि आप सही जीते हो. क्योंकि अगर आप सही जियोगे तो आप कपड़े भी सही पहनोगे, क्योंकि हम जानते हैं कि आजकल के दौर में फाशा कपड़े भी आ चुके हैं. थोड़ी सी मैं आपको हिस्ट्री देता चलूँ कि फ्रांस जो था, जो स्पेन, फ्रांस, ये जो इस साइड का एरिया है, जो वाहिद फ्रांस ऐसा जो मुल्क है जिसने ब्रिटेन के ऊपर भी कब्जा किया था. ग्रेट ब्रिटेन, जो बरतानिया से पूरी दुनिया में वहाँ भी कब्जा किया था, मगर फ्रांस वाहिद ऐसा मुल्क था जिसने बरतानिया पे भी कब्जा किया था. तो फ्रांस के अंदर जो है ये बहुत सारी चीज़ें थी. सॉरी अगर मैं गलत जा रहा हूँ, पार्डन मी. फ्रांस या स्पेन में से एक जगह थी. थोड़ी सी मैं हिस्ट्री मूव कर रहा हूँ, अगर मैं गलत हूँ. फ्रांस या स्पेन में एक जगह थी. फ्रांस है या स्पेन, इन दोनों में से एक कंट्री है जिसने ब्रिटेन पे कब्जा किया था. फ्रांस थी. ओके देन आई एम राइट. वेल आई एम राइट. गुड मेमोरी. ठीक है, फ्रांस थी. तो मामी जो फ्रांस थी वहाँ पर ये ड्रेसिंग चलती थी जिसके अंदर बॉडी को एक्सपोज किया जाता था, जो अब आप यूरोप में देखते हैं. और वहाँ पे मॉडलिंग का बहुत ज़्यादा ट्रेंड था. ये हिस्ट्री है. मैं औरतों की बात कर रहा हूँ, मर्दों की बात नहीं कर रहा. हनान और मैं इस पर पहले बात कर चुकी हैं. तो औरत की बॉडी बनाई गई है कि वो ढांपी जाए. तो वहाँ पे ये ट्रेंड चलता था जिसको कहते थे अराउजल ड्रेसेस चलते थे, कि वो अपने वहाँ से ये ट्रेंड शुरू हुआ कि यहाँ तक स्कर्ट्स होते हैं, क्या कहलाते हैं, मिनी स्कर्ट्स चलते हैं, और वो औरतों की टांगें दिखाई जाती हैं, वैक्स्ड लेग, और वो कपड़े कहलाते थे अराउजल ड्रेसेस. ये मेरे को मेरे नॉन क्रिश्चियन टीचर ने बताया था. आई स्टिल रिमेंबर, हम 5वें सेमेस्टर के अंदर थे. He was not even a Christian, और वो बता रहा है अराउजल ड्रेसेस, और हमारे बिलीवर्स ये पहन रहे हैं. Think about it. अराउजल किसे कहते हैं? कि आपकी जिस्मानी ख्वाहिशत को जगा देना. नेक्स्ट क्या है? आप यीशु का गुनाह करने जा रहे हो. उससे नेक्स्ट क्या? आप जहन्नुम में जा रहे हो. अराउजल ड्रेसेस, ऐसे ड्रेसेस जिसके अंदर खवातीन के बॉडी पार्ट्स विजिबल हो या प्रोमिनेंट हो, ये सब फ्रांस में चलते थे और ब्रिटेन में नहीं चलते थे. ब्रिटेन के अंदर यहाँ तक कि 3-4 लेयर वाले कपड़े, लेयर्स वाले कपड़े चलते थे. फ्रांस से आया था. फ्रांस से आया था ये कल्चर ना. फ्रांस से कल्चर आया था ये कल्चर फ्रांस से आया जब उन्होंने हुकूमत ली. तो अगर आप ब्रिटेन के पुराने आप देखें तो स्पेशली वाइट यहाँ तक उनके थे, उनको उसको उतारना पड़ता था. फिर नीचे कुछ लेयर थी, उसके नीचे कुछ लेयर थी. तो ब्रिटेन तो बहुत वो फ्रॉक चलती होती थी. बट फ्रॉम जब फ्रांस ने हुकूमत उसके ऊपर ली तो फिर वहाँ पे अपना कल्चर वो छोड़ के गए. वो सारी लेयर्स उतार के औरत की बॉडी को एक्सपोज करना शुरू हो गया. जब औरत की बॉडी को एक्सपोज करना शुरू हो गया तो फ्रांस के अंदर बहुत ज़्यादा ये क्राइम्स थे, ये जिनसी गुनाह थे. तो फिर ये कन्वर्ट होकर ब्रिटेन में भी आ गया. जब ब्रिटेन में आया तो अब पूरा का पूरा यूरोप और वहाँ के साइड ये जो एक्सपोज है सब डिस्ट्रॉय हो गया. दैट्स वाई बाइबल कहाँ की है? नॉट वेस्ट, ईस्ट की है. अगर आप डेविड टेलर के सर्मन्स को सुनो, जितने भी पुराने जो पक्के सर्वेंट्स ऑफ खुदावन के खादे में सुनो, वो सब बोलते हैं वेस्ट नहीं ईस्ट को फॉलो करो. और ईस्ट किसके पीछे लगा हुआ है? वेस्ट को फॉलो करो. सारे बड़े प्रॉफिट्स हनान कहाँ से आए?
किस डायरेक्शन से हैं? ईस्ट से हैं. इब्राहिम ईस्ट, अयूब ईस्ट, डेविड ईस्ट, सबसे बढ़कर जीसस क्राइस्ट ईस्ट. इजराइल भी ईस्ट में, इजराइल मिडल ईस्ट है वो. सो हमें अपने ईस्टर्न कल्चर को नहीं भूलना, क्योंकि इसी कल्चर में खुदावन भी पैदा हुआ था. जो वेस्ट है वो डिमोनिक है. वेस्ट को ये करना चाहिए. यहूदी औरतें अपने सर पे वो बांधती हैं, स्कार्फ बांधती हैं, ठीक है ना. तो दैट इज इन द बाइबल. तो ये थोड़ा सा बताना था कि व्हेन यू लिव राइट यू वेयर राइट, ठीक है ना. जब आप सही जीते हो तो आप सही कपड़े पहनते हो, ठीक है ना. सो औरतों के ऊपर ये लाजम है कि वो अपनी बॉडी को ढांपें, क्योंकि उनकी बॉडी जो है ढांपने के लिए बनाई गई. इस पर कभी हम मैसेज देंगे डीप में, पीरियड, बात खत्म, ठीक है. मैं इस बात में नहीं जाने लगा कि सर पे दुपट्टा लें या ना लें, ये एक अलग टॉपिक हो जाता है, बट ढांपना ज़रूरी है, बिकॉज ये ढांपने के लिए ही बनाई गई है. सो और मैंने बता दिया कि ये फ्रांस से चलती आई है रीत, कि उन्होंने एक्सपोज किया है, ठीक है. ये डीमन ऑफ एक्सपोजर ये वहाँ से चला है, प्रिंसिपैलिटी. तो नाउ अब ये है कि इफ़ यू वांट टू नो समवन स्टेटस वी जनरली अज्यूम इट बाय क्लोथ्स ही शी इज़ वेयरिंग. अगर आप किसी का स्टेटस जानना चाहते हैं कि भाई इसका स्टेटस कैसा है, वो चाहे अंदर से गरीब गुरु पढ़ाई हो, वो किराए की करोला करा के आया हो, मगर जब वो निकलेगा बोलो अरे भाई उसने ड्रेस पहना हुआ था, उसने इतने पेटेंट लेदर के शूज़ पहने हुए थे, और उसने अरमानी की जीन्स पहनी हुई थी और शानी की शर्ट पहनी हुई थी, यू नो. एंड दे विल से वाओ कितना अमीर स्टेटस है. बट आगे क्या, इफ़ गॉड वांट्स टू इवैल्यूएट योर स्टेटस, ये लोग इवैल्यूएट करें, मगर अगर खुदा को आपका स्टेटस इवैल्यूएट करना है, ही सीज योर लिविंग, बिकॉज योर लिविंग डिटरमाइंस योर क्लोथ्स ऑफ राइचियसनेस, दैट इज ऑन योर स्पिरिट. आप अगर खुदा ने आपको वैल्यूएट करना है तो वो आपके कपड़ों से नहीं, वो आपके जीने से, कैसे आप जीते हो आपको वैल्यूएट करते हैं, क्योंकि आप जैसा जियोगे आपके रूहानी कपड़े भी वैसे होंगे. अगर आप गलत जियोगे तो आपके रूहानी कपड़े गंदे हैं, योर स्पिरिट्स. मगर अगर आप सही जी रहे हो, योर क्लोथ्स, योर स्पिरिचुअल क्लोथ्स, आपके जो गारमेंट्स है वो क्या है, वाइट एज स्नो, बाइबल कहती है, ठीक है ना. बिकॉज इफ यू लिव राइट सो गॉड स्पिरिट्स आईज विल सी योर क्लोथ्स दैट विल बी नीट एंड टाइडी, वो साफ होंगे, मैंने बता दिया. सो अगर आप पहला सैमुएल 16 बाब की 7वीं आयत पढ़ें, मेरे पास लिखी है, इंग्लिश में पढ़ दूंगा. 16 बाब की 7वीं आयत पढ़ें पहला सैमुएल, तो इसमें लिखा है दैट गॉड डजंट लुक आउटसाइड मैन बट इनसाइड, वेयर इनसाइड. देखिए कि खुदा बाहर पे निगाह नहीं करता, खुदा अंदर पे निगाह करता है. 16 बाब की 7 आयत में लिखा है कि खुदा जाहिरी पे नहीं, बातन अंदर निगाह करता है. मगर अंदर आराम किधर निगाह करता है? स्पिरिट में कहाँ पे निगाह करता है? आपकी स्पिरिट ने जो कपड़े पहने हैं, यहाँ तक कि बाइबल बताती है कि आपकी स्पिरिट के कपड़े पहने हैं. हम आसमान पे नंगे नहीं होंगे, वहाँ पे हमें गारमेंट्स दिए जाएंगे, और जो कितना खुदावन के साथ क्लोज चलता है उसके हिसाब से गारमेंट्स दिए जाएंगे. एवरी टाइम लोगों ने मुझे बताया है कि हमने आपको चमकता हुआ देखा लाइट में, ये चीज़ किसी चीज़ को इंडिकेट करती है. माई लेवल ऑफ इंटीमेसी एंड क्लोजनेस विद गॉड. या जो अगर किसी को आप चमकता हुआ देखते हो, सफ़ेद कपड़ों में उसकी नूर निकल रहा है, ये चीज़ इस बारे में जाहिर करती है कि वो कितना खुदा के करीब है. और अगर आप कहो कि हमने आपको देखा इतना नूर में कि हम आपको देख ही नहीं पा रहे, तो आप जान जाओ कि वो खुदावन के बहुत ही करीब है. ग्लोरी, डिफरेंट लेवल्स ऑफ ग्लोरी, डिफरेंट लेवल्स ऑफ ग्लोरी. सो वी आर मूविंग फ्रॉम ग्लोरी टू ग्लोरी, ग्लोरी. सो यहाँ इन स्पिरिट रैल्म योर बिलीवर स्पिरिट इज नॉट नेकेड. रूहानी दुनिया के अंदर एक ईमानदार की रूह नंगी नहीं होती, ठीक है ना, बरहना नहीं होती. उसका एक ड्रेस होता है, और वो ड्रेस होता है रास्तबाजी का. खुदावन बाकायदा कपड़े पहनाता है, वो कवरिंग होती है. रूहुल कुदस की प्रेजेंस आपके ऊपर आती है, वो आपके कपड़े होते हैं, वो रास्तबाजी के कपड़े पहनाते हैं. और इसलिए आप रूहानी आलम के अंदर बरहना यानी नंगे नहीं होते. अगर आप रूहानी आलम के अंदर बरहना यानी नंगे हों तो फिर बदरूएं जंप लगाती हैं और आपके ऊपर कब्जा ले लेती हैं, और फिर आपकी होश नहीं रहती. फिर आप मैनिफेस्ट करते हो चीज़ों को, कि आप लेट रहे हो, चीज़ें फेंक रहे हो, बदरू अंदर बोल रही है. तो क्यों बदरूएं हमारे अंदर नहीं आ पाती? उन कपड़ों की वजह से जो हमने पहने. तो इससे पहले कि वो कपड़े पूरे पूरे गंदे हो जाएं, खुदावन देख रहा था, हमें यीशु मसीह का लहू अप्लाई करने की ज़रूरत है. एंड दैट इज़ व्हाई आई प्रे डेली. मैं मॉर्निंग प्रेयर करता हूँ, खुदा मैं तेरे खून को अपने ऊपर मांगता हूँ, और उन लोगों के ऊपर या जो मुझे अजीज़ हैं, खुदा मैं तेरे लहू को. सो एवरी डे मेरी वॉशिंग हो रही है विद क्लोथ्स. व्हाई? ताकि डीमंस मेरे पर जंप ना लगा सके. तो अगर डीमंस मेरे पर जंप नहीं लगा रहे, देन मैं उनको पैरों तले मार रहा हूँ. तो मैं अपने कपड़ों को, क्योंकि लिखा है रेवलेशंस के अंदर मुकाशमा है, रोज अपने जामे बर्रा के लहू से धो. रोज लिखा है, रोज, एवरी डे.
ایوری ڈے کی چائے بھی کتنی اچھی ہوتی ہے, جسٹ لائک دیٹ, جتنی اچھی ہوتی ہے اس سے بھی کہیں اچھا, اٹس دا بلڈ آف جیسس. ہاللیلویا. Nothing but تو اب ہم کچھ آیتیں پڑھ سکتے ہیں, ٹائم شارٹ ہے تو میں زیادہ آیتوں میں نہیں جاؤں گا, کپڑوں کے اوپر بہت ساری آیتیں, بٹ پلیز میرا آپ نکالیں جوب, یو ہیو اٹ, جوب, ایوب, ہاں انگلش میں نکالو, نو پرابلم, جلدی جلدی, جوب 29 چیپٹر ورس 14. جلدی جلدی 29:14. Let your glory fill this house. آ گیا. I will also take out from here. Sorry, Rebel. 29. 40. 14 نہیں ہے. 14. Sorry. Yes. Lord give them sensitivity. I thought 40. 14 1-4. Okay. Job 29 verse 14. I put on righteousness as my clothing. Justice was my robe and my turban. Amen. I put righteousness as my, Clothing. میں نے اپنے آپ کو راست بازی کپڑوں کی طرح پہن لیا. راست بازی کو کس طرح پہن لیا؟ کپڑوں کی طرح. Justice was my robe and my turban. آمین. اور میں اس میں سے پڑھنا چاہوں گا مکاشفہ 19 باب کی 8ویں آیت, ذرا غور سے سنیے گا. اوکے یا Fine. It was given to her to clothe herself in fine linen, bright and clean, for fine linen is the righteous acts of the saints. جو میں نے بتایا کہ اور اس کو دیا گیا تھا کہ وہ کس طرح کے کپڑے پہنے جو کہ صاف تھے, چمکدار تھے, اور یہ کپڑے اس بات کو ظاہر کرتے ہیں کہ اس کی راست بازی ہے مقدسوں کے اندر. ٹھیک, تو یہ میں نے بتایا تھا. اور آخری بات ہم ڈسکس کریں گے, دین وی ول کلوز. تو پہلی چیز خدا کس سے امپریس ہوتا ہے؟ Faith. Muscle of faith. مسل آف فیتھ. دوسری چیز خدا کس سے Pulling امپریس on ہوتا ہے؟ from the spirit. دوسری چیز؟ Clothes of righteousness. Third is clothes of righteousness. سیکنڈ Second is pulling anointing from spirit. یا وہ بھی صحیح. چلیں سیکنڈ لمسم کہا جائے تو کلوتھس آف رائچسنس. اور آخری ہے, اوکے آخری ہے اگین, God is again not impressed with well built physique. God is again not impressed with well built physique but well built character. خدا پھر سے بنی ہوئی باڈی سے کٹ ہے, 6 پیک ہیں, ٹھیک ہے, اس سے امپریس نہیں ہوتا. خدا کس چیز سے امپریس ہوتا ہے کہ آپ کا کردار کتنا بنا ہوا ہے. سو یہاں پہ میں نے لکھا God is not impressed with well built physique, men are. انسانوں کو یہ چیزیں امپریس کرتی ہیں. We are attracted toward that man and woman, ٹھیک ہے نا, جس کی اچھی فزیک بنی ہوئی ہے, ٹھیک ہے نا. Usually men with well built physique attracts all ladies and even men look at them. Even women who got well defined body, ٹھیک ہے نا, جن کی اچھی باڈی تو انسان اس کو دیکھتے ہیں. Okay. God ain't impressed with that, he is impressed with well built character. خدا ان چیزوں سے امپریس نہیں, خدا امپریس ہوتے ہیں کہ آپ کا کردار کتنا بنا ہوا ہے. اور کردار کس کی, جیسے کریکٹر لائک ہز سن جیسس. ایک انسان کا کس حد تک کردار یسوع جیسا. میں بھی اس کو توڑنا چاہوں گا. یاد رکھیں ہماری زندگی کا ایک ایریا کے اوپر ہماری زندگی مشتمل نہیں ہے, ہماری زندگی بہت سارے ایریاز کے اوپر مشتمل ہے. فار ایگزامپل ہمارا ایک ایریا ہے کہ اگر میں ایسا بیٹا ہوں تو میرا یہ ایک ایریا ہے کہ میں اس ایریا میں کتنا یسوع جیسا ہوں. ایک ایریا میں بھائی ہوں, میں ایز اے بردر میری سسٹر کے لیے ہاؤ مچ آئی ایم لائک کرائسٹ, ٹھیک ہے نا. ایک ایریا ہے کہ آئی ایم اے فرینڈ, میں دوست ہوں اور میں ایک دوست کے کتنا ہاؤ آئی ایم لائک کرائسٹ. ایک ایریا آئی ایم لائک لیڈر, ٹو یو آئی ایم لائک پاسٹر اینڈ لیڈر. میں اس ایریا میں کتنا زیادہ
Christ like हूँ. Then एक area when I will get married, जब मेरी शादी हो जाएगी तब how much as a husband I can demonstrate Christ likeness. And even as a area कि जब मैं minister हूँ, खुदा उनका खादिम, मैं कितना Christ like हूँ. So एक area में Christ likeness नहीं है. आप हो सकता है कि आप as a son, as a brother, as a husband, आप Christ likeness में बहुत जो हो आप successful हो, मगर आप as a friend आप fail कर रहे हो. So जो character like है son Jesus, तो आप जब हर area के अंदर आपने कितना % Christ likeness achieve की है, आप यीशु जैसा बने हो, तो कितना बने हो वो determine करता है कि आपका कितना well built strong character है. और खुदा इस बात से impress होता है. वाह, यहाँ ना तक कि मस्से से आपके ऊपर कितना मस्सा है, मेरे ऊपर जितना भी मस्सा है इससे आप लोग इम्प्रेस होते हो. गॉड इज नॉट इम्प्रेस. खुदावंद इस बात से इम्प्रेस होता है कि मैं तन्हाई में उससे क्या बात कर रहा हूँ और तन्हाई में मैं क्या कह रहा हूँ, और यहाँ तक कि मेरे दिल में क्या है और मैं क्या कैरेक्टर के मुताबिक प्रेजेंट करता हूँ. सो लेट्स मूव ऑन एंड एंड दिस. यू कैन इम्प्रेस मैन विद गुड लुक्स. अब आप इंसानों को अपने गुड लुक्स से इम्प्रेस कर सकते हो. नीली आंखें मांगो, सुनहरे बाल, ऊंचा कद, गोरी रंगत, और इंग्लिश बोलनी आती है, पढ़ा लिखा भी है, BSN किया हुआ है, दिस इज ऑल ऑफ दैट. आप आदमियों को या औरतों को इम्प्रेस कर सकते हो इन सारी चीज़ों से, मगर क्या आप उस शख्स को माफ़ कर सकते हो जिसने आपको झूठा बदनाम कर दिया और आपकी माशरे में, उस सोसाइटी में इज्जत नहीं रही, झूठा बदनाम कर दिया? क्या आप उसको माफ़ कर सकते हो? इट विल बी वेरी डिफिकल्ट. मगर अगर आप उसको माफ़ कर सकते हो, दैट टेल्स अबाउट द कैरेक्टर ऑफ जीसस. गॉड इज इम्प्रेस्ड विद दैट. खुदावन कहता है ये मेरे जैसा है. खुदावन उनसे नहीं इम्प्रेस होता जो अच्छे हैं, खुदावन उनसे इम्प्रेस होता है जो उस जैसे हैं. खुदावन उन्हीं, याद है, रिमेंबर अनान इन चैपल आई सेड कि खुदावन आसमान पे उन्हीं को लेके जाएगा जो उस जैसे, क्योंकि वो उन जैसों को क्यों आसमान पे रखे जो उन जैसे नहीं. बोल जिसको शराब पसंद है, खुदावन के मुझे तो पसंद नहीं, तुझे पसंद है, मैं तुझे अपने साथ रखूं. तुझे मेरी वर्शिप करना, मेरे बाप की वर्शिप करना पसंद नहीं है, और मुझे तो बहुत पसंद है कि लोग मेरे बाप की वर्शिप करें, और मैं तुझे अपने साथ रखूं. यू लव बॉलीवुड बट आई लव हॉलीवुड, नॉट हॉलीवुड. आई डोंट लव हॉलीवुड, आई लव होली वन. तो जब एक जैसे हैं, तो बाइबल कहती है जब दो लोग एग्रीमेंट में नहीं तो वो साथ कैसे चल सकते हैं? जब आपकी और यीशु की बनती नहीं है, एग्रीमेंट में नहीं है, उसको मशरिक पसंद है, आपको मगरिब पसंद है, तो आप दोनों कैसे बैठोगे एक साथ? उसको जो है आपको बिरयानी पसंद है और उसको मन पसंद है जो आसमान से आ रहा है, ना जस्ट जोकिंग, पर कैसे बनोगे? तो आसमान पे भी खुदावन उन्हीं को लेकर जाएगा जो उस जैसे हैं. तो आपके क्या जो उसको पसंद है आपको पसंद है? अगर उसको जो पसंद है वो आपको नहीं पसंद, तो फिर डेंजर है आपकी सल्वेशन. जाओ तौबा करो फिर से. हालेलुया हनान. इट्स डीप थिंग्स. मैं बहुत सच बातें कर रहा हूँ, ठीक है. सो यू कैन इम्प्रेस ह्यूमन विद गुड हाइट एंड कलर और हेयर्स, बट टू इम्प्रेस गॉड कैन यू हम्बल योरसेल्फ टू लव एंड डू गुड टू देम दोज हु हेट यू एंड सी यू इवन इंफीरियर. आप लोगों को अपनी लंबे ऊंचे कद से, अपने बालों से इम्प्रेस कर सकते हो, मगर क्या आप उनसे मोहब्बत कर सकते हो जो आपको कमतर समझते हैं और आपसे नफरत करते हैं? अगर आप कर सकते हो तो आप किरदार शो कर रहे हो, खुदावन फिर इससे इम्प्रेस हो रहा है. साधु सुंदर सिंह के अंदर ये चीज़ें नहीं थी, वो चौका पहन के घूमता होता और खुदावन उनसे इम्प्रेस था. कैरेक्टर, इट्स ऑलवेज अबाउट कैरेक्टर. अब मज़े की बात ये है कि कुछ लोग ये समझते हैं क्योंकि पुराने लोग बहुत सादे थे, तो अब जिसने कोट पैंट पहन लिया है, जिसने घड़ी पहन ली है, ठीक है ना, या उसने अच्छे कपड़े पहन लिए, या उसने अंगूठियाँ पहन ली है, तो उसके अंदर कैरेक्टर नहीं. बिकॉज बेनियम के ऊपर ये बहुत क्रिटिसिज्म किया जाता है. खुदावन अगर उसने अच्छे कपड़े पहन भी लिए, वो तब भी उसके कैरेक्टर को ही देखता है. सो फिलॉसफी इज सिंपल. अगर आप अच्छी ड्रेसिंग कर रहे हो, ठीक है ना, तो दैट इज़ जस्ट बिकॉज यू आर ह्यूमन बीइंग. क्योंकि हम अब 21वीं सेंचुरी में रहते हैं, हम पत्थरों के दौर में नहीं. अगर आप अच्छी ड्रेसिंग कर भी रहे हो तो भी मसीह के किरदार को ना भूलो, क्योंकि मसीह का किरदार अच्छी ड्रेसिंग में से भी होकर दिखता है. जीसस, मसीह का किरदार अच्छी ड्रेसिंग में से भी होकर दिखता है. मैंने दिनाकरण की एग्जांपल दी थी, वो आया था कन्वेंशन के अंदर, बेनियन की कोट पैंट पहन के आया था.
ٹھیک ہے, سارے آگے بیٹھے تھے رو میں اور کچھ اسٹیج پہ بیٹھے تھے, وہ سب سے پیچھے بیٹھا, بینن نے اس کو پیچھے سے آگے بلایا. اس نے بھی تو کوٹ پینٹ پہنا تھا, گھڑی پہنی تھی, اور اس کی اپنی بلڈنگز ہیں. بینن کی اپنی بلڈنگز نہیں تھی, جاؤ اسٹڈی کرو اس کی منسٹری کی, اپنی بلڈنگز ہیں. جس نے تیسرے آسمان پہ جا کے پورا اسٹرکچر ریسیو کیا تھا, زمین پہ آیا تھا, اور فرشتوں نے آ کے اس کو سمجھایا تھا جا یہ بلڈنگز بناؤ. اس نے پوری بلڈنگز بنائی تھی. I want to walk with God like that. تو ایسا بندہ, بینن کے پاس بھی ایسی ویژنز اور ایسے انکاؤنٹرز نہیں تھے, وہ پیچھے بیٹھا ہوا تھا. تو کیا اس نے کوٹ پینٹ نہیں پہنا تھا؟ تو کوٹ پینٹ جو پہن لیتے یا اچھی ڈریسنگ, تو لوگ اس کو حقیر جاننا شروع ہوئے تھے کہ یہ خادم صحیح نہیں ہے, کہ یہ بہت زیادہ اسٹائلش ہے, اس نے بال ڈائی کروا لیے. خداون آپ نے بال ڈائی کروائے ہوں, چاہے آپ نے کوٹ پینٹ پہنا ہو چاہے آپ نے نہیں پہنا ہو, وہ دل کو دیکھتا ہے اور آپ کو تب بھی کریکٹر کو دیکھتا ہے. مگر جب آپ کا کریکٹر اور آپ کا دل مسیح پہ لگا ہوتا ہے تو پھر آپ کی ڈریسنگ بھی جو ہے نا پھر الائنمنٹ. اب بلی گرام کو دیکھ لو, کیسا کلاسک آدمی تھا, جینٹل مین, کوٹ پینٹ کے اندر. مگر اس کے بارے میں قصہ موجود ہے, مشہور ہے, کہ ایک چھوٹا سا خادم, ایک میٹنگ ہو رہی تھی, کنونشن, اس کے اندر کلام دینے آ رہا تھا. اور جب وہ خادم اسٹیج پہ چڑھا کلام دے رہا تھا تو سب حیران ہو گئے, چونک گئے, پیچھے دیکھنا شروع ہو گئے, کیونکہ بلی گرام چل کے آ رہا تھا پیچھے سے, جو ملینز کو ہوسٹ کرتا تھا. اور آ کر فرنٹ سیٹ پہ بیٹھ گیا اور اپنی ڈائری کھولی اور پین نکال لیا اور ویٹ کر رہا تھا کہ یہ کب کلام سنائے گا. جب میٹنگ ختم ہو گئی, بولا کہ آپ اس میٹنگ میں کیا کرنے آئے ہیں؟ یہ چھوٹا سا خادم کلام سنائے. بولا کہ میں اس میٹنگ میں اس لیے آیا کیونکہ خدا اس کو آج استعمال کرے گا اور اس کے ذریعے میرے سے کیا کلام کرے گا. I will write it down. This is how it is. I still love it. جب میں کنونشنز پہ جاتا ہوں تو I still love to sit beneath. مجھے نیچے بیٹھنا پسند ہے تاکہ میں اپنی ایگو کو ختم کر سکوں کہ میں کچھ بھی نہیں, I am nothing. تو جب میں نیچے بیٹھنے کے لیے تیار ہوتا ہوں تو پھر مسا میرے اوپر بیٹھنے کے لیے راضی ہوتا ہے. صرف دعا مسے کو, صرف مامی دعا جو ہے اور ایمان مسے کو اپنے اوپر آپ نہیں لے کے آتے, فروتنی نیچے جھکنا بھی مسے کو آپ کے اوپر لاتے ہیں. اور خداون کے دینے ہاتھ کے نیچے فروتن رہے تو وہ تجھے وقت پہ سرفراز کرے گا. یو نو, آئی پرے کہ ہم سب فروتنی میں بڑھیں اور خداون کی ہیوملٹی میں. سو آخر میں یہ ہے, آخری بات کر رہا ہوں پھر ہم اینڈ کریں گے. Now God is not impressed with personality. غور سے سننا. Now God is not impressed with personality. God is impressed with persistency. خداون آپ کی پرسنالٹی سے امپریس نہیں ہوتا کہ آپ کی پرسنالٹی وہ تھی منڈے دی پرسنالٹی بڑی ہے. خداون آپ کی پرسنالٹی سے امپریس نہیں ہوتا, آپ اس کے لیے جو کر رہے ہو کتنی پرسسٹنسی ہے, مستقل مزاجی کتنی ہے آپ کی خدا کے ساتھ, اس کے ساتھ امپریس ہوتا ہے. سو the end is God is not impressed with personality. God is not impressed with personality, but persistency of what? Persistency to seek and walk with Him. Period. خدا اس کلام کے ذریعے سے برکت دے.